उस पार के चेयरमैन चौधरी मोहम्मद हारून साहब अब इनका आगे लाया अमल क्या है उस बारे में चंद लम्हों की गुफ्तगू, तो मैं आपकी तालियों में एक बार फिर उन्हें बहुत बहुत शुक्रिया सब हजरात का, बड़े आराम और सुकून से सुनने के साथ। मैं जनाब डॉक्टर ताहिर सईद साहब, प्रोफेसर असलम राय साहब, चौधरी आरिफ साहब, जनाब काजी सुल्तान साहब और जनाब चौधरी हाजी तासुफ साहब का बहुत मशकूर हूँ कि वो स्टेज पर आए, मेरे हवाले से और उस पार के हवाले से जो चंद अच्छे कलमात के उनकी नज़र, सबकी नज़र में ये मियां मोहम्मद साहब का शेर कहना चाहता हूँ। दर्द मंदा दे सोहन मोहम्मद दैन गवाही हालूं, जिस बंदे पुल बदे होवन खशबो आवे रमालूं। आपने देखा होगा कि हमने एक पोस्टर उतारा है और ये नया पोस्टर लगा दिया है। इस हवाले से चंद अशार है। आलम में नो है अभी पर्दाए तकदीर में, मेरी निगाहों में उसकी सैरे बेहिजाब, ढूंढने वाला सितारों की गुजरगाहों का अपने अफकार की दुनिया का सफर कर न सका। ये पोस्टर ये क्या है? ये है आज हम उस पार के आइंदा प्रोग्राम में एक नई सोच का इजाफा कर रहे हैं और मैंने इसे नाम दिया है मुमकिनात की दुनिया, वर्ल्ड ऑफ पॉसिबिलिटी। ये क्या है? इस पोस्टर का उसके साथ तल्लुक है और जिसका पावर हाउस है ये इंस्टीट्यूट ऑफ माइंड पावर चकसवारी। आज आपकी इस तकरीब के हवाले से मैं इस इंस्टीट्यूट को शुरू करना चाहता हूँ। ये मेरी कई सालों की एक हॉबी थी जिसका समझें कि एक निचोड़ है, और ऐसा इंस्टीट्यूट आज़ाद कश्मीर में तो क्या पाकिस्तान में भी सरकारी लेवल पर नहीं है। सिर्फ कराची में एक प्राइवेट अदारा है जो काफ़ी पैसे देकर इस किस्म की सोच आदमियों तक, इंसानों तक पहुंचाता है। और मेरी ये काविश है कि ऐसी सोच मैं आज इंट्रोड्यूस करा रहा हूँ और इसके समरात क्या होंगे उसके बारे में अभी मैं बताऊंगा। ये चकसवारी को मैं फ्री देना चाहता हूँ। और इस इंस्टीट्यूट का मकसद है, असल में कुछ उर्दू और अंग्रेजी मिक्स है, आप मुझे इससे माफ रखना, टू हेल्प पीपल टू अचीव देयर ड्रीम्स इन एजुकेशन, हेल्थ, जॉब, सोशल एंड फैमिली मैटर्स। अब माइंड पावर क्या है? माइंड पावर इज द थॉट पावर। ये वो चीज है, सोच, थॉट इज सोच। सोच को बदलो, सितारे बदल जाएंगे। इससे पहले चंद अशारे अगर आपने नहीं सुने तो वो है कि नजर को बदलो, नजारे बदल जाएंगे, सोच को बदलो, सितारे बदल जाएंगे, कश्तियां बदलने की जरूरत नहीं, कश्तियां बदलने की जरूरत नहीं, सिमत को बदलो, किनारे बदल जाएंगे। So mind power is thought power, which is the seat of your vision. जो आपकी विजन है, थॉट पावर उसकी सीट है, वहां से सब चीजें जनरेट होती हैं। विजुअलाइजेशन एंड मे बी many of you have not heard this called quantum jumping. ये क्या है? ये मैं बताऊंगा कि हम ऐसी कुछ मीटिंग करेंगे जिसमें इन चीज़ों के बारे में बताएंगे। और पावर ऑफ वर्ड्स, जो अल्फाज हैं उनकी क्या ताकत है इन ड्रीम्स। पावर ऑफ वर्ड्स मैं यहाँ एक छोटा सा रेफरेंस देता हूँ। टीवी पे आजकल हमारी टीम जीत रही है, वो जीत, उस जीत के पीछे मेरे जैसे और मेरे उस्तादों जैसे लोग लगे हुए हैं और जिन्होंने ये पावर, ये वर्ड इजाद किया है, जीत की लगन। देखें जगह जगह कहते हैं जीत की लगन, और इंशाल्लाह मेरी ये ट्राई होगी कि
ایسے ہی خیالات اور ایسی ٹریننگ میں اپنے یہاں کے جو بچے انہیں دوں، اور ہماری جیت کی لگن کے کچھ ثمرات مل رہے ہیں۔ ادھر ہمارے سامنے ہماری ٹیبل ٹینس ٹیم بیٹھی ہوئی ہے، جو پہلے سال جو ہم نے گیم شروع کی تھی 17 سال بعد، وہ انہوں نے 3rd پوزیشن لی تھی، اور میں نے انہیں کہا تھا کہ انشاءاللہ آپ 1st پوزیشن لیں گے، لیکن چلو 1st نہیں تو 2nd پوزیشن اس دفعہ لے کے آئے۔ وہ ہے جیت کی لگن۔ میں اپنی نگاہ بلند، نگاہ شوق، اپنی ویژن یا خواب کی ایک جھلک آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ یعنی جو آپ کا یہاں آنا، یہ نیا انسٹیٹیوٹ آپ سے انٹروڈیوس کرانا، اس کا متعارف کرانا، جس کے حوالے سے جو میری ویژن ہے، میں چکسواری کو کیسے دیکھنا چاہتا ہوں۔ میری ویژن میں یا ہماری جو ویب سائٹ ہے اس پہ ہم نے لکھا ہوا ہے چکسواری فرسٹ۔ ہم نے چکسواری کو ہر لحاظ سے فرسٹ کیا ہے، اور ہماری کوشش ہوگی کہ ہم چکسواری کو فرسٹ لے کے جائیں۔ یہ میرا علاقہ، یہ آپ کا علاقہ، یہ نہیں ہمارا اپنا علاقہ، ہمارا اپنا چکسواری، جس میں آنے والے کل میں مثالی صحت اور تعلیم کے ادارے ہوں گے، بڑے بڑے۔ یہ میری ڈریم ہے، اور میری کچھ ڈریم جو ہے وہ آہستہ آہستہ ظاہر ہو رہی ہے، لیکن یہ ڈریم ہے کہ ہمارے بڑے بڑے پارکس ہوں گے، گراؤنڈز ہوں گے، اسٹیڈیم ہوں گے، جمنیزیم ہوں گے، کہ the Rome was not built in a day. In fact, it was built brick by brick. اور ہمارا روم، ہمارا چکسواری برک بائی برک تعمیر ہونا شروع ہو چکا ہے۔ ادارے بہتر ہو رہے ہیں، نئے سکولز اور کالجز بھی آ رہے ہیں، نیا اسپتال، نیا اسٹیڈیم بھی آ رہا ہے، اور یہ ہے میری امکانات کی دنیا، ورلڈ آف پاسبلٹیز۔ عجب نہیں کہ بدل دے اسے نگاہ تیری، بلا رہی ہے تجھے آپ سب کو ممکنات کی دنیا۔ یہ کام جو میں آپ کی مدد سے کر رہا ہوں، آپ کے تعاون سے کر رہا ہوں، اب میرے محترم المقام جناب عارف صاحب نے پھر مائک پہ آنے کی بات کی ہے، تو میں پھر میں اپنی زبانہ چی ایک منٹ صرف اس وجہ نہ گل کرسا پیا کہ تسا یقین کرو پہ کہ پچھلے 11-12 سالہ تو سن 2000 تو گرتے 12 سال ہوئے نہیں منگلا ڈیم نہیں تحریک نے حوالے نال اور نہیں پاکستان نہیں بہت کوئی ایسا شہر نہیں جتھے موقع نہیں ملیا این جی اوز نے پروگرام اٹینڈ کرنا اور انہوں نے اگلے سال ہے نا جڑا اپنا ویژن ہے وہ دینا، مگر میں پراؤڈلی یہ گل کرنے واسطے تیار ہوں کہ میں جڑا اج انہوں نے ویژن کے حوالے نال اور ویژولائزیشن کے حوالے نال گفتگو کی ہے، شاید میں اسلام آباد، کراچی اور لاہور بھی نہ سن سکتا۔